बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक मेरे तमाम बहन भाइयों को अपने हिफ्ज़ व मान में रखें। आप सबको मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुशामदीद। जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मैं उनसे यही कहूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर करें, ताकि मेरे इस छोटे से एफर्ट में ये मेरे लिए हेल्पिंग हो बहुत ज़्यादा अपने इस जर्नी को जो है वो कंटिन्यू रखने के लिए। और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना की बेसिस पर जो मैं आपसे वीडियोस और जो वज़ाइफ वगैरह शेयर कर रही हूँ, ये सब कुरान पाक में से हैं और आप अपनी आम ज़िंदगी में कोई भी आप में से कर सकता है, इसकी पूरी इजाज़त है। इसमें कोई शर्त नहीं है कि आप इसको खुद के अपने लिए जो है अपनी किसी मुश्किल या अपनी हाजत के लिए जो है वो नहीं कर सकते। और अल्लाह के बरकतों वाले कलाम में तो आप जानते हैं बहुत ही फजल, बहुत ही करम है एक एक लफ्ज़ में, जो भी आप पढ़ें, जो भी आप अपने लिए पढ़ना चाहें। और वैसे भी हम सबको कुरान करीम की तिलावत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा ज़रूर बनाना चाहिए। अल्लाह पाक हमें इसे पढ़ने की तौफीक दे, आमीन। और दूसरी बात कि जो नेक्स्ट गिव अवे है वो 300 सब्सक्राइबर्स पर जो है वो मैं अनाउंस करूंगी इंशाल्लाह। इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि आपके विन करने के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा हों। और सब्सक्राइबर जिन्होंने विन किया होगा उनके नाम जो है वो मैं इसी वीडियो में जो है वो इंशाल्लाह ताला आपसे शेयर करूंगी। तो चलिए जी शुरू करते हैं आज की वीडियो। माशाल्लाह आज एक और बहुत ही खूबसूरत दिन है और अल्लाह पाक का आपके फजल व करम ऐसे ही कायम रहे, आमीन। आज एक चीज़ जो मैं यहाँ पे सोचा कि आपके साथ शेयर करूं। मेरे से अक्सर लोग यानी जब आते हैं तो बात होती है, या वैसे भी आम जिंदगी में भी ये हमें नजर आता है कि इंसान अपनी जिंदगी में मायूस बहुत जल्दी होना शुरू हो जाता है, बहुत जल्दी। और चाहे वो किसी भी वजह से, किसी भी परेशानी से मायूस हो रहा है, चाहे उसकी ज़िंदगी में कोई परेशानी है या वो किसी तकलीफ़ में मुब्तला है, किसी बीमारी में है, या फिर उसके साथ कोई मामलात ऐसे चल रहे हैं, कोई भी ज़िंदगी में मामला हो, चाहे वो घरेलू हो, चाहे वो कारोबारी हो, चाहे वो ऑफ़िस में हो, कहीं पे भी हो, चाहे पढ़ाई में, इंसान बहुत जल्दी जो है वो मायूसी की तरफ चला जाता है। और मायूसी हमारे दिल में कौन पैदा करता है? मायूसी हमारे दिल में शैतान पैदा करता है, हमारा नफ्स पैदा करता है। क्योंकि वो इंसान को ये यकीन दिलाना शुरू कर देता है कि तुम्हारा तो कुछ हो ही नहीं सकता, तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए कुछ नहीं करना, अब तो कुछ बचा ही नहीं है, अब तो कोई रास्ता ही नहीं है, तुम किधर जाओगे? तो बेहतर यही है कि तुम कोशिश करना छोड़ दो, तुम अल्लाह से दुआ मांगना छोड़ दो, तुम हर वक्त शिकवे शिकायत करो, तुम अपनी हर वक्त यही अपने आप को कोसो कि तुम अब तो कुछ हो ही नहीं सकता, तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए कुछ नहीं करना। ये असल में मायूसी होती है, जो हमारे दिल के अंदर जो है वो पहले नफ्स जो है वो उसे उभारता है, पहले नफ्स उसकी तरफ हमें लेकर जाता है और फिर शैतान जो है वो हमें इस चीज पर आमादा करता है कि अल्लाह पाक ने तो कुछ नहीं करना तुम्हारे लिए, तुम्हारी ये तकलीफें कभी खत्म नहीं होनी है, परेशानियां कभी नहीं जानी। जो हमारे दीन ने हमें बताया, जो हमारे दीन ने हमें सिखाया, जो अल्लाह पाक के भेजे हुए बंदे, जो अंबिया कराम, जो सहाबा कराम, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें सिखाया, वो यही सिखाया कि हर मुश्किल के बाद आसानी है। बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। अल्लाह पाक ने जिस आजमाइश में, जिस तकलीफ में या जिस मुश्किल में हमें डाला होता है, उसका हल कभी ना कभी जरूर निकलता है। अल्लाह पाक उस तकलीफ को, उस आजमाइश को कभी ना कभी जरूर खत्म करता है। और वो कब खत्म होती है? जब हम शुक्र अदा करते हैं। जब हम शुक्र अदा करते हैं, जब हम अल्लाह पाक को कहते हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, कि या पाक परवरदिगार तुमने हमें इस आजमाइश में डाला है, तू ही हमें निकालेगा, तो तेरा इस आजमाइश में भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो जैसे ही हम शुक्र का कलमा पढ़ते हैं, तो साथ ही शैतान के ऊपर एक मायूसी तारी होती है। वो जो कैफियत हमारे साथ वो करने की कोशिश कर रहा होता है, वो कैफियत उसके साथ हो जाती है कि मैंने तो कोशिश की थी कि मेरा बंदा मायूस हो जाए,
وہ اللہ سے دعا کرنی چھوڑ دے، وہ شکر الحمدللہ کہنا چھوڑ دے، وہ اللہ کو کوسے، وہ اپنے حال کو کوسے کہ میرے ساتھ تو بہت برا ہو رہا ہے، میں تو بہت زیادہ بری حالت میں ہوں، میرے ساتھ تو جتنا برا سلوک میرے ساتھ ہوا ہے شاید ہی زندگی میں کسی کے ساتھ ہوا ہو۔ تو جب وہ چیز نہیں ہوتی تو وہ شیطان کے اوپر پڑ جاتی ہے، وہ مایوس ہو جاتا ہے کہ میں نے تو اس اللہ کے بندے کو بڑی کوشش کی تھی کہ یہ مایوس ہو کے دعا کرنی چھوڑ دے، اللہ پہ یقین چھوڑ دے، لیکن یہ تو شکر الحمدللہ کہہ رہا ہے۔ اور جیسے ہی ہمارے منہ سے شکر کا کلمہ نکلتا ہے، ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یا اللہ پاک شکر الحمدللہ، کوئی نہیں، یہ تکلیف ہے، مجھے تیرے پہ پورا یقین ہے، میں تیرے سے دعا کرنی چھوڑوں گا نہیں، مجھے یقین ہے کہ تو جو ہے میری اس مشکل کو آسانی میں بدلے گا۔ یہی ہمارے انبیاء کرام، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے صحابہ کرام کا طریقہ تھا، ہمارے بزرگان دین کا طریقہ تھا کہ وہ ہر مشکل میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتے تھے۔ تو شکر ایک ایسی بڑی نعمت ہے کہ یہ آپ کی ہر مشکل کو آپ کی آسانی میں بدل دیتی ہے۔ بے شک اللہ پاک خود فرماتا ہے کہ اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ کہ کیونکہ ایسا ہوتا ہے کہ اللہ پاک انسان کو جو مشکل دے کے آزماتا ہے، وہ یہ دیکھتا ہے کہ میرا بندہ میرا شکر ادا کرتا ہے کہ مجھے شکوے شکایتیں کر کے میرا ناشکر گزار ہوتا ہے۔ تو جیسے ہی اور ناشکر گزار وہ انسان ہوگا جس کے اوپر شیطان پوری طرح جس کو یہ یقین دلا دے گا کہ تمہارا تو اب کچھ نہیں ہو سکتا، تمہیں تو اللہ نے اکیلا چھوڑ دیا، تمہارا تو اس دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں کہ تمہاری اس مشکل کا حل نکلے۔ اور وہ انسان جو کہتا ہے کہ نہیں شیطان، تو تیری باتوں میں نہیں آؤں گا، تو مجھے ناشکری کی طرف لے کے جا رہا ہے، میں تو اپنے رب کا شکر ادا کروں گا کیونکہ یہ تو اس کی طرف سے بھیجی ہوئی چھوٹی سی آزمائش ہے کہ امتحان ہے، تھوڑی مشکل ہے، انشاءاللہ تعالیٰ میں اللہ کا شکر ادا کروں گا، اس سے دعا کروں گا، یہ حل ہو جائے گی۔ تو جیسے ہی انسان ایسا رویہ اپناتا ہے تو وہ مشکل جو ہے وہ اپنے آپ میں خود بخود ختم ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ تو میں یہی آج آپ سے ایک چھوٹی سی بات کروں گی کہ اپنی زندگی میں جیسے بھی حالات ہوں، جیسی بھی پریشانی آپ کی زندگی میں آئے، آپ ہمیشہ شکر ادا کریں، آپ شکر الحمدللہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ کبھی بھی کوئی مسئلہ ہو، کبھی کوئی پریشانی ہو، اپنے رب سے مانگیں، اپنے رب سے دعا کریں، لوگوں سے شکوے شکایت مت کریں، کیونکہ جب ہم شکوے شکایت کرتے ہیں تو ہماری مشکلوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ جب ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں تو اللہ ہماری اس مشکل کو آسانی میں بدل دیتا ہے اور رحمت کی بارش کرتا ہے۔ تو اپنی زندگی میں شکر کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے اور اللہ پاک کی ہر حال میں شکر گزاری کریں، کیونکہ جیسے ہم دکھ میں اللہ پاک سے دعا مانگتے ہیں، سکھ میں بھی زیادہ سے زیادہ دعا مانگیں، اور جیسے ہم سکھ میں اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہیں، دکھ میں بھی زیادہ سے زیادہ اللہ پاک کا شکر ادا کریں، کیونکہ یہ شکر ہی جو ہے وہ ہمیں اللہ کی محبت کے قریب کرتا ہے، اللہ کے فضل کے قریب کرتا ہے، اللہ کی مہربانی، اللہ کے کرم کے قریب کرتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آج آپ کو میری یہ چھوٹی سی بات پسند آئی ہوگی۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آج پھر کوئی ایک اچھا سا وظیفہ میں شارٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی، جسے آپ اپنی زندگی میں بآسانی کوئی بھی پڑھ سکتا ہے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ اللہ پاک آپ کا حامی اور ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ اللہ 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 اللہ